अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको बताऊंगा जो एक कॉमन क्वेश्चन होता है तमाम लोगों का, जो स्टूडेंट्स हैं पीएससी के लिए या फिर आपके पास यूनिवर्सिटीज़ के या पीएससी की तैयारी करके या एनटीएस की तैयारी करना चाहते हैं कि हम तैयारी कैसे करें। तो उसके बारे में कुछ टिप्स आपको दूंगा। सबसे पहली और सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो चीज़ है वो ये है कि आपके अंदर ये जज्बा होना चाहिए कि मैंने पीएससी करनी है। ठीक है, आपका ये पैशन होना चाहिए, आपका आपके अंदर ये हुब होनी चाहिए कि मैंने पीएससी करनी है, मैंने एनटीएस करना है। तो तब जाके आप कर सकते हैं। और दूसरी बात ये है कि इसके साथ साथ आप हार्ड वर्कर हों। अगर आप हार्ड वर्कर नहीं होंगे, आपके अंदर जज्बा नहीं है, चलते चलते आपने तैयारी की है, चलते चलते आपने इंटरेस्ट के बगैर आपने जाके पेपर दिए, इस तरह से पीएससी नहीं होती। किसी की हो जाए वो एक अलग बात है, वो बहुत हज़ारों में से शायद कोई एक केस हो, किसी की लक लग जाए। लेकिन जो एक पीएससी प्रॉपर वे से जो आप कह सकते हैं कि उसके लिए आप हार्ड वर्क करेंगे तो तब जाके होगी। तो हार्ड वर्क के अलावा कोई इसका ऑप्शन नहीं है। ठीक है, तो तैयारी के हवाले से ये है कि सबसे पहले आपने कोशिश करनी है कि प्रीवियस पेपर्स जो हैं उनको आप सॉल्व करके, या सॉल्व आपको कहीं से मिलेंगे तो वो बहुत बहुत आपके लिए बेस्ट हो जाएगा। उसका फ़ायदा क्या है कि एक पेपर में आपको बताऊंगा, अगर उसको आप सॉल्व करेंगे ना तो क्या पता आपको 10-15 दिन लग जाए, हफ्ता लग जाए। क्योंकि पेपर्स में जो एमसीक्यूज़ आए होते हैं वो मिलते ही नहीं है, ढूंढ ढूंढ के। क्या पता आपको कहीं बुक से मिले, कहीं इंटरनेट से बाद औक़ात नहीं मिलते, कहीं किसी से पूछने पड़ते हैं, कहीं फ़र्ज़ करते हैं कि ज़रूरी नहीं होता कि बंदा इंग्लिश का एक्सपर्ट हो, इस्लामिक स्टडी का एक्सपर्ट। तो वो कहीं आपके दोस्त होते हैं या फिर आपके उस सब्जेक्ट से रिलेटेड जो बंदे होते हैं उनसे पूछ के तो फिर इंसान सॉल्व करता है। तो मैंने थोड़ी सी एफ़र्ट की है और कोशिश कर भी रहा हूँ कि मैं मैक्सिमम जो मेरे पास पेपर्स हैं उनको सॉल्व जो है उनको अपलोड कर रहा हूँ। 2-3 मैंने अपलोड कर लिए हैं और कंटिन्यूस प्रोसेस है। कोशिश कर रहा हूँ कि 1-2 डेली अपलोड करूँगा। ठीक है, तो उसमें आपके लिए हेल्प होगी। कोई भी पीएससी है तो उसमें आपके लिए हेल्प होगी। ठीक है, तो सबसे पहले आपने कोशिश करनी है। अब देखें कि प्रीवियस पेपर्स का फ़ायदा क्या है। प्रीवियस पेपर का फ़ायदा ये है कि आपके पास अक्सर जो एमसीक्यूज़ हैं वो रिपीट हो जाते हैं। ठीक है ना, अक्सर एमसीक्यूज़ रिपीट हो जाते हैं। देखिए एमसीक्यूज़ अक्सर रिपीट मतलब कि कैसे होते हैं, ये ज़रूरी नहीं है कि आपके पास सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट इंग्लिश है तो इंग्लिश का इंग्लिश में ही आएगा, ये ज़रूरी नहीं है। ये मैं आपको बता रहा हूँ, दोबारा आपने सुनना है कि ज़रूरी नहीं है कि सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट इंग्लिश का पेपर है तो सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट इंग्लिश में ही आएगा, या आपके पास लेक्चरर इंग्लिश का है तो इंग्लिश में ही आएगा, या एडमिनिस्ट्रेस का तो एडमिनिस्ट्रेस में ही आएगा, हेडमास्टर का तो हेडमास्टर में ही आएगा, सीनियर टीचर का है जनरल लाइन का उसी में आएगा। ये बात नहीं है। या जनरल एबिलिटी का कोई पेपर आया तो वो उसी में रिपीट होगा, ये बात नहीं है। एक बात आप कान खोल के सुन लें कि रिपीट अक्सर कैसे होते हैं कि आपके पास एडमिनिस्ट्रेस का पेपर है तो उसके शायद आपके जनरल नॉलेज के जो एमसीक्यूज़ है 10 वो उठा के, या 5 एमसीक्यू या कुछ एमसीक्यूज़ उसमें से उठा के आपको सीनियर टीचर में दे दे। आपको वही जनरल नॉलेज के जो एमसीक्यूज़ है वो उठा के आप जनरल एबिलिटी की से पेपर में दे दे। आपके वही जो सीनियर टीचर में फ़र्ज़ करते हैं दिए हुए ये पेडागोजी का पोर्शन है, वही पेडागोजी का पोर्शन उठा के आपको सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट इंग्लिश में दे दें, आपको किसी ये एडमिनिस्ट्रेस में दे दें, हेडमास्टर में दे दें। ये अक्सर होता है, ये मैं आपको बता रहा हूँ। ये मेरी बात आपने ध्यान से सुननी है कि ये अक्सर होता है कि एक पेपर्स में से कुछ एमसीक्यूज़ उठाए, कुछ दूसरे में से, कुछ तीसरे में से, कुछ चौथे में से, इस तरह से मुख्तलिफ पेपर्स में से उठा के तो वो दे देते हैं। तो हर एक के लिए सारे पेपर्स ढूंढ के रखना, उनको संभाल के रखना ये पॉसिबल नहीं होता। मैंने छोटी सी काविश की है कि ये मेरे पास काफ़ी, जब मैं खुद तैयारी कर रहा था हेडमास्टर की तो मैंने ये एफ़र्ट की थी। तो अभी मेरी कंटिन्यूज़ है, मैंने छोड़ा नहीं है सिस्टम। ठीक है, तो ये मैं कंटिन्यूज़ मेरा प्रोसेस है कि मैं आपके लिए प्रीवियस पेपर सारे ढूंढ ढूंढ के जो मेरे पास है उनको सॉल्व करके, कुछ सॉल्व है वो अपलोड कर रहा हूँ। और उसके अलावा और भी जो मैं कोशिश कर रहा हूँ, मेरे फ्रेंड्स हैं, दोस्त हैं जिन्होंने पीएससी की है, जिन्होंने जो पेपर्स दिए थे उनसे लेके तो मैं सॉल्व भी कर रहा हूँ, दोस्तों से हेल्प भी ले रहा हूँ, इंटरनेट से भी हेल्प लेके आपके लिए वो अपलोड कर रहा हूँ। ठीक है, तो ये एक बार आपने फिर गौर से सुनना है कि फ़र्ज़ करते हैं कि आपके पास इस्लामिक स्टडी का
یہ لیکچرر کا پیپر ہے، تو وہی اسی میں سے شاید اٹھا کے تو آپ کو جنرل ابیلٹی میں دے دیں، اسی میں سے اٹھا کے شاید آپ کو ایڈمنسٹریس میں دے دیں، اسی میں سے اٹھا کے شاید آپ کو سینئر جنرل لائن میں دے دیں. تو آپ کی گرپ کیسے ہوگی پی ایس سی؟ آپ کی پی ایس سی میں گرپ ایسے ہوگی جب سارے پیپرز آپ کوشش کریں گے کہ جنرل نالج جو ہے وہ جس جس پیپر میں آیا ہے وہاں سے آپ تیار کریں. آپ کے پاس پیڈاگوجی جس جس پیپر میں آئی ہوئی ہے اس میں سے وہ تیار کریں. آپ کے پاس یہ اسلامک اسٹڈی کا جو جس میں جس پورشن آیا ہوا ہے وہاں سے کسی میں 10 آئے ہوئے ہیں، کسی میں 15 ہیں، کسی کا لیکچرر کا ہے پورے اسلامک اسٹڈی کا، کسی میں 70% ایس ایس کا ہے، تو وہ سارے آپ نے تیاری کرنی ہے. تب جا کے آپ کی پی ایس سی میں گرپ ہوگی تو آپ اچھے مارکس لے سکتے ہیں. وہ ٹائم ختم ہو گیا ہے، یہ میں آپ کو بار بار بتا رہا ہوں کہ وہ ٹائم ختم ہو گیا ہے. پاس کرنے والی بات ختم ہو گئی کہ آپ 50 55 60 نمبر لے کے تو آپ کمپٹیشن دیں گے، یہ پاسبل نہیں ہے. کمپٹیشن کے لیے آج کل جو میرٹ ہے کم از کم 70+، ٹھیک ہے نا، کم از کم 70+ ہوگا. آپ کمپٹیشن میں ہوں گے، اگر 70+ نہیں ہوں گے ریٹرن میں تو آپ کمپٹیشن سے ہی باہر ہو جائیں گے، ٹھیک ہے. تو یہ سارے جو پریویس پیپرز ہیں یہ میں اپلوڈ کر رہا ہوں اور کنٹینیوس پروسیس ہے، اور آپ کو کہیں سے بھی ملتے ہیں وہاں سے بھی آپ اٹھا کے تو ان کو تیار کریں. اس کے علاوہ آپ دیکھیں کہ خالی پیپرز ہی پڑھنے سے آپ کا کام نہیں ہوگا، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. یہ نہ خالی پیپرز پڑھ کے تو آپ یہ سوچیں ہم نے تیاری کر لیا پی ایس سی، ایسے نہیں ہوتی، ٹھیک ہے. پیڈاگوجی کے آپ نے کوشش کرنی ہے کہ میکسیمم امپارٹنٹ جو نوٹس ہے یا کسی بک سے کہیں سے بھی آپ نے اس کو لازمی پڑھنا ہے. اسی طرح اسلامک اسٹڈی کے نوٹس ہے یا کوئی لیکچرز ہیں ان کو بھی آپ نے تیار کرنا ہے. اسی طرح پاک اسٹڈی ہے، کشمیر اسٹڈی ہے، جنرل نالج ہے، جو بھی آپ پیپر دے رہے ہیں تو اس کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے، میکسیمم کوشش کرنی ہے. جیسے ابھی آج کل یہ انگلش کا یہ سبجیکٹ اسپیشلی انگلش کا پیپر ہوگا تو اس میں آپ کے پاس 70% انگلش سے ریلیٹڈ ہوگا اور 30% آپ کا پیڈاگوجی ہوگا. پیڈاگوجی آپ کو جہاں سے ملتی ہے، ٹھیک ہے نا، جہاں سے آپ کو پیڈاگوجی ملتی ہے اس کو تیار کریں. کوشش کریں کہ پریویس پیپرز میں جہاں جہاں دی ہوئی ہے وہاں سے آپ تیار کریں فرسٹ. اس کے بعد پھر آپ بکس وغیرہ یا امپارٹنٹ نوٹس ہیں یا کوئی لیکچرز ہیں امپارٹنٹ ان کو تیار کریں، تب جا کے آپ کی بہترین تیاری ہوگی. لیکن آپ کے ذہن میں سب سے پہلی بات وہی میں ریپیٹ کر رہا ہوں بار بار کہ یہ ہونا چاہیے کہ میں نے پی ایس سی کرنی ہے، ٹھیک ہے، میں نے کمپٹیشن دینا ہے، میں نے ٹاپ کرنا ہے. بعض لوگوں کا ایک اور بھی یہ کویشچن ہوتا ہے کہ سر ہماری ڈویژن جو ہے وہ بہت کم ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ ظاہر فرسٹ جو سٹیپ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے آپ کے پاس ریٹن ٹیسٹ، اس کے بعد ایگریگیٹ نکلتا ہے مارکس کا، آپ کی جو سنز ہیں یا آپ کے پاس ڈگریز ہیں. اس کے بعد 30 نمبر کا جو انٹرویو ہوتا ہے اس کے بعد فائنل سلیکشن ہوتی ہے. تو سب سے پہلے آپ نے سیکنڈ نمبر پہ نہیں دیکھنا ہے، تھرڈ پہ نہیں دیکھنا، سب سے پہلے آپ نے فرسٹ پہ دیکھنا ہے کہ اگر آپ کی ڈویژن سیکنڈ ہے، آپ کی ایگریگیٹ کم بنتا ہے تو آپ کوشش کریں کہ آپ ریٹن میں لوگوں کو گیپ دیں، ٹھیک ہے نا. ریٹن میں اگر 3 4 5 6 نمبر کا آپ گیپ دے دیں گے تو وہ آپ کا کور ہو جائے گا. بے شک جس کی جتنی اچھی پرسنٹیج ہو تو بہت زیادہ ہے، 5 سے کم ہی وہ گیپ ڈالے گا، اس سے زیادہ نہیں ڈال سکتا. تو اس میں آپ کا ایج ہو جاتا ہے کہ آپ ریٹن سب سے پہلے آپ موسٹ امپارٹنٹ ریٹن ہے کہ اس میں ٹاپ کریں، اس میں دوسرے سے گیپ لیں، تب جا کے آپ کیا کر سکتے ہیں، بہترین کمپٹیشن کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. تو پریویس پیپرز کنٹینیو میں انشاءاللہ آپ کے لیے یہ اپلوڈ کروں گا. تو ڈیلی میں کوشش کرتا ہوں، ٹائم کم ہوتا ہے تو 1 2 ریکارڈ کر کے لیکچرز آپ کے لیے وہ اپلوڈ کر رہا ہوں اور آگے بھی انشاءاللہ جاری رکھوں گا. اور اسی طرح پیڈاگوجی کے میرے کافی سارے لیکچرز ہیں، جنرل نالج کے ہیں، کشمیر اسٹڈی کے ہیں، اسی طرح اور بھی بہت سارے لیکچر، تقریباً 150 تک لیکچرز میں نے 100 تک ہوں گے. تو وہ آپ نے ان میں سے دیکھنا ہے جو آپ کے کام کے ہیں، ان کو آپ نے سننا ہے. تو اور بھی کوئی بات اگر آپ کو سمجھ نہیں ہے، میری کسی بھی طرح کی ہیلپ کی ضرورت ہے تو آپ کسی بھی ٹائم مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. فیس بک پہ ہے، اسی طرح یہ ویڈیو کے نیچے یا لیکچر کوئی بھی ہے اس کے نیچے کمنٹ کر کے آپ کوئی بھی بات پوچھ سکتے ہیں. فیس بک پہ میری جو آئی ڈی ہے مقصد اصغر کے نام سے، اور مقصد اصغر آفیشیل کے نام سے پیج ہے، اس میں آپ پوچھ سکتے ہیں کہیں پہ بھی. تو جو مجھ سے پاسبل ہوا وہ میں آپ کی ہیلپ کروں گا. جس کی بھی جہاں پہ بھی میری آپ کو ضرورت پڑتی ہے میں آپ کے لیے حاضر ہوں گا. اور جو پاسبل ہیلپ مجھ سے ہو سکی، جو مجھے چیز صحیح پتہ ہوگی، ٹھیک ہے. اکثر لوگ پوچھتے ہیں کہ یہ اس طرح سے جو چیز ایگزیکٹ مجھے نہیں پتہ ہوتی تو وہ بتانے کا فائدہ نہیں ہے، غلط بیانی ہو جاتی ہے. تو جو مجھے صحیح پتہ ہوگی، جو مجھ سے پاسبل ہیلپ ہوگی وہ میں انشاءاللہ
سب کی کروں گا، بلا تخصیص کسی سب کی کروں گا۔ تو ٹھیک ہے، پھر نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گا۔ اللہ حافظ۔